बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपकी हमारी सब की परेशानियाँ, मुश्किलात, मुसीबतों को दूर करे। आज का व्लॉग मैंने बनाया है एक्शन मार्केट का, जो कि आप सबकी फेवरेट मार्केट है, क्योंकि यहाँ पे घर से रिलेटेड तमाम चीज़ें बहुत ही रीज़नेबल प्राइसेस पे मिलती हैं। उससे पहले मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ अपना बहुत ही यमी डिलीशियस नाश्ता। रात को बनाए थे आलू बैंगन चावलों के साथ, और आपको पता है कि जब आलू बैंगन बच जाते हैं तो सुबह के साथ सब पराठे के साथ खाना पसंद करते हैं। तो मैंने भी पराठा बनाया अपने नाश्ते में और आलू बैंगन का सालन साथ खाया। अब मैं जा रही हूँ सिटी में, और सिटी में देखते हैं कि आज हम कहाँ कहाँ जाएंगे। और इसके बाद एक बहुत ही ज़बरदस्त सी जगह पे हमने जाना है शाम को, जहाँ पे आपको भी साथ अपने लेके चलूँगी, विज़िट करवाऊँगी, ताकि आप भी देखें कि आज हमने स्पेशल विज़िट कहाँ का किया। तो वीडियो को स्किप मत किया करें। थोड़ी देर की 5-7 मिनट की ये वीडियोस होती हैं, काइंडली इनको आप प्रॉपर देखा करें। स्किप करने से वीडियो जो है वो कुछ बातें रह जाती हैं जो कि हम आपके साथ डिस्कस कर रहे होते हैं। तो चलिए चलते हैं अब हम एक स्टोर पे, और उसका नाम है एक्शन। और एक्शन की चीज़ें सबको बहुत पसंद आती हैं। रास्ते में जाते जाते मुझे ये दरख्त बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। यहाँ जर्मनी में जैसे ही स्प्रिंग का वेदर स्टार्ट होता है तो इन दरख्तों पे इतने खूबसूरत फूल आना शुरू हो जाते हैं, और ये मुझे पर्सनली बहुत पसंद आते हैं। अब आ गई हूँ मैं यहाँ पे एक्शन स्टोर में, और यहाँ पे नई नई वैरायटी आई हुई है चीज़ों की, और बहुत ही खूबसूरत डेकोरेशंस आती हैं यहाँ पे भी। और कुछ अरसे के बाद आप देखते हैं कि चीज़ों की जो है वो बदल जाती हैं चीज़ें। अब जिस तरह से ये आप देख सकते हैं डेकोरेशन, ये आप चाहें तो टॉयलेट्स में रख लें। और इसके साथ साथ ये कुछ वासेस हैं, कुछ गमले रखने के लिए जो है वो शाल यहाँ पे पड़े हुए होते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत यहाँ की डिकोर होती है। इन चीज़ों को इंतहाई मुनासिब कीमत में आप ख़रीद के अपने घरों को बहुत प्यारा डेकोरेट कर सकते हैं। पर्सनली मुझे डेकोरेशन का बहुत शौक़ है। मैं अपने घर को ज़्यादातर जो है ना, स्टार्ट में जब मैं घर बना रही थी उस वक़्त तो खैर मुझे बहुत ज़्यादा जुनून था, लेकिन अब मैंने थोड़ा सा कम कर दिया हुआ है, क्योंकि अब वही बात है कि चीज़ें इतनी ज़्यादा हो जाती हैं घरों में कि इंसान फिर सोचता है कि नहीं ये टू मच हो गया, अब कुछ चीज़ों को यहाँ से कम करना चाहिए। और जैसे ही देखें आप समर आता है तो समर के लिहाज से हर चीज़ का फ़ैशन बदल जाता है। जिस तरह के अब आप देख सकते हैं कि ये वाटर सेट्स हैं, और इनकी किस कदर खूबसूरत जो है ना आई हुई है रेंज वाटर सेट्स की। कितने खूबसूरत इनके डिज़ाइंस, कलर्स, और ना चाहते हुए भी इंसान का दिल करता है कि कुछ ना कुछ यहाँ से ख़रीद ही ले। इतने खूबसूरत देखें आप इनके कलर्स हैं, और साथ साथ मैचिंग के ग्लासेस भी हैं। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आपने कितने ग्लासेस लेने हैं, कितने जग्स लेने हैं। इसके साथ साथ अब ये थोड़ा आगे आई हूँ तो मुझे ये पसंद आई हैं बहुत ही खूबसूरत सी प्लेट्स, और इनकी प्राइस भी 2-2 यूरो की एक प्लेट छोटी, और बड़ी वाली 3 यूरो की थी। और ये वाला जो बाउल है ये 2 यूरो का लगा हुआ था। और बहुत ही प्यारी क्रॉकरी है ये, बहुत खूबसूरत फ़ाइन क्रॉकरी है। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि अगर चीप हैं तो क्वालिटी में ही इनकी चीज़ें बुरी हैं, नहीं, क्वालिटी में भी काफ़ी अच्छी हैं इनकी चीज़ें एक्शन स्टोर की। अच्छा, थोड़ा आगे आई हूँ तो ये मुझे अब कुछ और डेकोरेशन नज़र आई है। ये भी कुछ गार्डन में लगाने के लिए, कुछ आप इसको जहाँ मर्ज़ी एडजस्ट करें, लेकिन अकॉर्डिंग अपने रूम्स की सेटिंग के। इसके अलावा ये एक ट्रे पड़ा हुआ था, और इसमें आप कुछ भी सर्व कर सकते हैं। जैसे कि आप इसमें मेहमानों के आगे जो टेबल होता है, कॉफ़ी टेबल, उसके ऊपर भी थोड़ी थोड़ी चीज़ें डाल के कुछ रख सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह या कुछ नट्स वगैरह इस तरह से आप डाल के रख सकते हैं, जो कि स्टार्टर के तौर पे मेहमानों को सर्व की जाती हैं चीज़ें। इसके अलावा ये दीवारों पे लगाने वाले रिगाल थे लगे हुए, और अब ये हमारी शमुक के लिए, हमारी जो ज्वेलरी है उसको सेट करने के लिए ये जो चीज़ें हैं
یہ جویلری باکس ہیں اور اس میں بھی دو کلرز ہیں، ایک تو یہ آف وائٹ سا کلر تھا اور ایک یہ وائٹ کلر، دونوں کلرز میں جویلری باکس بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ یہ میں نے آپ کو اس کی پکچر دکھا دی ہے، تو کیونکہ یہ پیکنگ میں تھے تو میں نے کھولنا بھی مناسب نہیں سمجھا، کہ اچھا نہیں لگتا یہاں سٹورز پہ آپ ہر چیز کو کھول کھول کے دیکھیں۔ اب یہاں پہ یہ کچھ جگز لگے ہوئے تھے اور یہ میں نے پچھلے سال لیے تھے جگ 10 یورو کے، اور یہاں پہ 7 یورو کا لگا ہوا تھا۔ بہت ہی خوبصورت یہ اس کی بھی جو ہے نا وہ کوالٹی تھی اس جگ کی۔ میں نے تو لیڈل سے لیا تھا، وہاں پہ 10 یورو میں آئے ہوئے تھے، لیکن یہ یہاں پہ 7 یورو میں تھے۔ اب یہاں پہ یہ لگے ہوئے تھے کافی مگز، چائے کے مگز، تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی پرائسز بہت ہی مناسب ہیں، 2 یورو 3 یورو کا ایک کپ ہے۔ اور یہ جو سنڈریلا کپس ہیں نا، یہ آج کل بڑے ان ہیں، کیونکہ شوئنن und das Beast میں یہ جو کپس تھے اس وقت تو یہ بہت ہی ان ہوئے تھے، تو اب یہ عام آپ کو ہر سٹور پہ نظر آتے ہیں، اور سمر کے مطابق تو یہ آپ دیکھیں کہ کتنے خوبصورت لگتے ہیں۔ اب یہ پلیٹیں، باؤل، ساری چیزیں آپ دیکھیں کتنی کلرفل آئی ہوئی ہیں۔ اور تھوڑا آگے آئی ہوں تو یہاں پہ مجھے نظر آئے ہیں کچن ٹاولز، اور یہ میں نے تھوڑی دیر پہلے ہی پرچیز کیے تھے وولورتھ سے، وہاں پہ 2 یورو کا ایک مجھے ملا، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 69 سینٹ کے آپ کو 2 مل رہے ہیں۔ لیکن جو میں نے وولورتھ سے 2 یورو کا لیا اس کی کوالٹی ان کی کوالٹی کی نسبت کافی بیٹر ہے، تو پھر میں نے کہا کہ نہیں چلو میں واپس نہیں کرتی، کیونکہ یہ تھوڑا کوالٹی میں ہلکے تھے یہ والے۔ اور یہ جو ٹوائلٹ میٹس تھے یہ بھی جب میں نے کھول کے دیکھے تو یہ بھی کوالٹی وائز اتنے اچھے نہیں تھے، تو پرائس بھی نو ڈاؤٹ کہ ان کی چیپ ہے۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں وہاں آپ کو لے کے چلتے ہیں جہاں کہ ہم نے آج شام وزٹ کیا ہے، اور یہ ہے عید گالا پروگرام جو کہ فرینکفرٹ میں ہوا تھا۔ تو بہت ہی زبردست یہاں پہ کمیونٹی، پاکستانی کمیونٹی آئی ہوئی تھی، اور یہ عید کے مناسبت سے انہوں نے یہاں پہ پروگرام ارینج کیا ہوا تھا تمام مسلمان پاکستانی کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کے لیے، اور بہت اچھا رہا یہ پروگرام ان کا، انتہائی مناسب جو ہے یہاں کا سارا ایٹماسفیئر تھا، اور کھانا بھی نو ڈاؤٹ کہ بہت اچھا تھا۔ تو انشاءاللہ جرمنی میں اس طرح کے پروگرام آئندہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس طرح کے اچھے پروگرام ہوتے رہیں گے۔ کچھ سنگنگ کا تھا یہاں پہ تھوڑا بہت ارینج کیا ہوا، کچھ بچوں نے اپنے جو ہیں وہ انعامات حاصل کیے، کچھ اپنی پکچرز وغیرہ جو ہیں وہ ڈرا کر کے ایک کمپٹیشن تھا، اور اس میں انہوں نے جو بچوں نے اپنے پورٹریٹس بنائے ہوئے تھے، تھوڑی تھوڑی سی ڈرائنگز بنائی ہوئی تھیں، وہ انہوں نے دیکھیں ججز نے، اور انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ کن بچوں کو یہاں پہ انعامات دینے ہیں۔ ہوپ فلی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیوز پسند آیا کریں تو کائنڈلی ان کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تو کھانے کی ویڈیو میں نہیں بنا سکی تھی کیونکہ کافی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رش ہے، تقریباً 400 بندہ یہاں پہ موجود تھا، جو کہ کافی زیادہ گیدرنگ تھی، اس لیے بہت مشکل تھا کہ کھانے کی ویڈیو بنائی جاتی۔ اور کھانے کے وقت جب ہم کھانا کھانے بیٹھ کے اس وقت اتنی بھوک لگ رہی تھی کہ بس ٹائم نہیں ہمیں مل سکا کہ ہم ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے۔ تو انٹری جو انہوں نے لی تھی اس کے لحاظ سے یہاں پہ بریانی انہوں نے دی تھی، ساتھ میں نان اور چنے کا سالن تھا، اور رائتا تھا، اور چکن کا بھی سالن، اور اس لحاظ سے دیکھا جائے تو بہت ہی مناسب، ساتھ کولا، فانٹا، پانی، تو بہت ہی مناسب رینج تھی انٹری کی بھی، اور اپنی طرف سے تو بہت ہی اچھی یہ ایک کاوش تھی، مجھے پرسنلی اچھا لگا یہاں آ کے کہ چلیں کچھ فرینڈز نے بیٹھ کے یہاں پہ گپ شپ لگائی، آپس میں بات چیت کی تو مزہ آیا، آپس میں جو ہے کچھ اپنی فرینڈز کو ہم لوگ، گھروں میں تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک اور طرح کا ایٹماسفیئر ہوتا ہے، تو یہاں پہ پھر انسان ریلیکس ہو کے بیٹھتا ہے اور گپ شپ لگاتا ہے۔ کچھ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کی، اور کچھ نئی دوستوں کو بھی ہم نے جو ہے وہ یہاں پہ دیکھا، جو کہ کہتی ہیں کہ ہم فرسٹ ٹائم یہاں پہ آئے ہیں، تو بہت ہی اچھا رہا۔ اجازت چاہتی ہوں اس کے ساتھ ہی، اللہ حافظ۔